अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वक़ार अहमद कुरैशी और मेरे साथ मौजूद हैं एनालिस्ट हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं नदीम बसरा साहब। बसरा साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। आपसे वैसे टाइम लेना बेहद मुश्किल है। बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। मुझे ये बताएं कि ये जो मुल्क में चल रही है कि इंटरनेट सुस्त रवि का शिकार है, नेट बंद हो गया। नेट बंद होने की वजह से पाकिस्तान में जो एक यूथ है जिसका जो अर्निंग है वो उससे मुंसलिक है। उनका जो फ्रीलांसिंग का काम है, फ्रीलांसिंग में बहुत से मसाइल आए। पाकिस्तान को ओवरऑल कितना फाइनेंशियली नुकसान हुआ ये नेट स्लो होने की वजह से? बहुत शुक्रिया वकार साहब। देखिए, सबसे पहले तो हमें कुछ चीज़ें समझनी चाहिए कि दुनिया के अंदर जितनी भी तरक्की होती है उसकी अफादियत क्या है। ठीक है। दो चीज़ें होती हैं कि आप उसका अच्छा इस्तेमाल कर लें, आप उसका बुरा इस्तेमाल कर लें। ठीक है। ठीक है। अगर अच्छा इस्तेमाल करेंगे तो माशरे में इसलाह आएगी, अगर बुरा इस्तेमाल करेंगे तो उसका इम्पैक्ट माशरे में ज़रूर पड़ेगा। अब पाकिस्तान के अंदर हम जहाँ माशरे में जिस माशरे में रहते हैं, तो माजरे के साथ इस माशरे के अंदर रहने के लिए ना तो कोई अखलाकियात हैं, ना ठीक है। कोई हदूद क़ुयूद का कोई ध्यान रखा जाता है। बिल्कुल ठीक है। किसी के बारे में भी बतौर हम रिपोर्टर हम खबर चला दें, कोई देखते नहीं, कोई SOPs ऐसे बन ही नहीं सके, जबकि यूरोप में और दीगर जो तरक्की याफ्ता ममालिक में वहाँ पे ऐसा नहीं होता। नहीं होता। ठीक है। पाकिस्तान में क्या हुआ, देखिए जी, सबसे पहले इसको समझने की ज़रूरत है। इंटरनेट है क्या? इंटरनेट तो हमारी रसाई है उन तमाम ममालिक तक, हमारी इंफॉर्मेशन जहाँ से हम इकट्ठा करते हैं, ठीक है। या हम दुनिया के अंदर जो हो रहा है उसको हम देख सकें। अब पाकिस्तान में ये हुआ कि पहली दफ़ा जो फायरवॉल का जो अभी पहली दफ़ा ही लोगों ने ये वर्ड सुना होगा कि फायरवॉल लगाई जा रही है। ये फायरवॉल क्यों लगाई जा रही है? अच्छा, आप दो चीज़ें हैं, आप एक वाईफाई से अपना ये कनेक्शन चलाते हैं, दूसरा आप मोबाइल जो डाटा से। मोबाइल डाटा चलता है। अब पाकिस्तान के अंदर इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई? पहले तो ये देखना चाहिए ना कि इस फायरवॉल लगाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई। थोड़ा सा पीछे चलते हैं। जब 9 मई के वाक़यात हुए तो पाकिस्तान के अंदर जो भी वीडियो जिसने अपलोड की और जहाँ भी जो पुरतशद्दद वाक़यात हुए, ये वीडियो पूरी दुनिया के अंदर देखी गई। ठीक है। उसका एक तासुर, मनफ़ी तासुर हमारे बदनामी हुई। हाँ हुई कि पहले भी हमारे पे इल्ज़ाम लगते हैं कि हम दहशतगर्द दहशत गर्द हैं। मुल्क हैं, हम तोड़-फोड़, हम पूरा मन तो है ही नहीं। एक वो तासुर गया, फिर उसके बाद फिर इसके बाद क्या ज़रूरत महसूस हुई, उसके बाद ये हुआ कि PTI के इलेक्शन से पहले जो वर्चुअल उनके जलसे जो होते थे, जलसे होते थे उनके। उसके अंदर भी जो चीज़ जिसके मुंह में जो आता था वो बोलता था, वो भी पूरी दुनिया के अंदर देखा जाता था कि ये कौम इस तरह की है, इस कौम के अंदर तो कोई चीज़ें तरक्की वाली है ही नहीं, सिर्फ PTI वाले देखते हैं। हालांकि ये हम आज़ादी की तो बात करते हैं, लेकिन आज़ादी का एक गलत इस्तेमाल हुआ। फिर उसके बाद जब चले जाए तो फरवरी के अंदर भी यही हुआ कि गवर्नमेंट ने ये समझा, या सिक्योरिटी इदारों ने ये समझा कि जो इलेक्शन से पहले माहौल क्रिएट हो जाएगा उसका इम्पैक्ट इलेक्शन वाले दिन ज़रूर पड़ेगा। तो उन्होंने इंटरनेट को बंद कर दिया ताकि लोग पुरतशद्दद होकर दोबारा 9 मई का वाक़या ना हो जाए। ये तो इसकी ज़रूरत महसूस, उसी पे उन्होंने ट्विटर जो अब एक्स है उसको ठीक बंद है। कर दिया सारी ठीक चीज़ों है। पे। अच्छा, ये तसलसल जारी था क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इसका कोई निज़ाम या कानून वज़ा नहीं है कि आपने इंटरनेट का इस्तेमाल कैसे करना है। अब इंटरनेट पे सारी चीज़ें आ गई। अब कोविड आया तो कोविड एक डिज़ास्टर था पूरी दुनिया के अंदर, उसके साथ अपॉर्चुनिटी भी आई कि आपके बहुत ज़्यादा देख लें, होटलिंग का बिज़नेस आपका बढ़ वर्क गया। फ्रॉम होम ये भी हाँ, हमने वो ये देखा। भी सर, ऑनलाइन आपने सर्विसेज प्रोवाइड कर दी, हॉस्पिटल उस पे ऑनलाइन चले गए, एजुकेशन चले गए, खाना पीना भी चला गया। हर चीज़ उस पे चलेगी। तो अब हर कोई, और उसके अंदर इतने ज़्यादा सोशल मीडिया के चैनल्स भी आए, ये बहुत अच्छी चीज़ ऐसा है ही कि है। इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। लेकिन जिसके मुंह में जो आया उसने वही बात कर दी, वही उस लोगों ने उसको बगैर सोचे समझे तहकीक किए आगे फैला दिया। रीशेयर भी कर देते हैं और बगैर इन्वेस्टिगेशन किए। उसका फिर देखे ना कि लोग उसको इतना उसको मुस्तनद समझते हैं कि भाई ना तो इस बात की कोई हकीकत से तल्लुक होती है। ये मैं आज ही की बात बताता हूँ कि अभी वो IG जेल खाना जात जो है, वो साबिक IG, उन्हें गिरफ्तार किया, सारे TV चैनल चला दिया। अब उसने उसको मजबूरी में ये बयान देना पड़ा घर के अंदर TV लगा के कि भाई मैं तो अपने घर के अंदर हूँ, कि यानी कि हमारे यहाँ कोई किसी किस्म का, कोई उसको कंफर्म नहीं करेंगे। हाँ, कि ये है भी नहीं, बस वो जो आई। वो भी परेशान होगा कि और भाई पाकिस्तान का मैंने तो मीडिया, कुछ किया नहीं है। मैं खुद देखे इतने अरसे से, आप खुद इस चीज़ के गवाह हैं, आप खुद मीडिया पर्सन है, कि यार पाकिस्तान के अंदर मीडिया कि कोई मीडिया पर्सन की एथिक्स है ही नहीं। नहीं है, बिल्कुल ठीक और है। उसकी वजह से अब गवर्नमेंट ने जब इस पे पाबंदी शुरू की तो लोगों ने कहा कि यार इसका कोई जुगाड़ भी होना चाहिए। हम IMF के आगे तो भीख जो है ना हाथ आपने फैलाए होते हैं
تو ہم نے کیا اس کا حل سوچا، ہم نے اس کا سوچا کہ وی پی این لگا کے جو چیزیں بند ہیں اس کو وی پی این کے ذریعے ٹھیک ہے چلاتے ہیں۔ ٹھیک ہے اب وی پی این دنیا کے اندر جو ہے یہ ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک کو کہا جاتا ہے، یہ پیڈ سروسز ہوتی ہے، ہم نے اس میں بھی فری جو ہے ان پیڈ ہے جس میں ہم نے اس میں بھی 2 نمبری 2 نمبر 2 نمبری کہ یار ہم اس کو فری طریقے سے لیں۔ اب وی پی این کے ذریعے چیزیں اپلوڈ کرتے گئے ساری چیزوں، گورنمنٹ نے سوچا کہ یار اتنے زیادہ اگر یہ کاروبار اتنا منافع بخش کاروبار ہے تو اس کو ریگولیٹ کرنا چاہیے، تو اس کے اندر پی ٹی اے نے ٹھیک ہے کہا کہ جی ہم اس کو جو ہے فائر وال لگائیں گے، اور فائر وال کا مقصد یہ ہوگا کہ جو چیزیں بھی آئیں گی یہاں سے فلٹر ہو کے جائیں گی۔ اب اس کے اندر ظاہری بات ہے کہ گورنمنٹ بھی جب ایسے اقدامات کرتی ہے کہ افراتفری میں، تو ایک ہیو اینڈ کرائی تو ہوتی ہے۔ جو قوم 24 گھنٹے موبائل پہ بیٹھی ہو، واش روم تک وہ اپنے موبائل کے اندر استعمال کر لے، وہ اندر لے کے ساری چیزیں دیکھ رہی ہو، اس کو اگر ڈیٹا نہیں ملے گا، وائی فائی نہیں ملے گا، وہ چیخو پکار شروع کر دی کیا ہو گیا۔ گورنمنٹ کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ ہم اس کو فوری طور پہ اس ایکشن کا ریئیکشن جیسے ہوتا ہے، یہ ایکٹ کیا تو ریئیکٹ ہو گیا، تو اس کے اندر گورنمنٹ بھی اس پہ چپ رہی، لیکن اب تو پی ٹی اے نے اس کو کہہ دیا کہ ہم باقاعدہ طور پہ فائر وال لگانے جا رہے ہیں، اور فائر وال سے لگانے سے پہلے جو ہے انہوں نے کسی کو نہیں بتایا تھا فائر وال کا، اعتماد میں نہیں لیا، لوگ کہہ رہے تھے کہ یار فائبر آپٹک کا ایشو ہے، پتہ نہیں ایران اور وہ پھر کچھ سمندر میں مچھلی آئی ہاں، اس نے وہ بائٹ کیا، تار کھا لی اس اور نے، اس پہ بھی لوگوں نے یقین کر دیا۔ فائبر آپٹک ہماری نہیں ہے، پوری دنیا کا جال بچھا ہوتا ہے ٹھیک ہے سمندر کے اندر۔ تو گورنمنٹ نے جب یہ سوچا کہ اس کو انہیں تاخیر ہوئی وضاحت دینے میں، لیکن اب انہوں نے کہا کہ نہیں، اس ساری چیز کو ایک ریگولیٹر اتھارٹی ہوگی جو اس کو دیکھے گی، اب وہ اس کو جو ہے نا وہ فائر وال کے ذریعے گزار رہے ہیں۔ فائر وال کیا ہوگا جی؟ فائر وال کے اندر چیزیں فلٹر ہوگی، پہلے اس سائٹ پہ جائے گی، وہ دیکھیں گے کہ یہ مواد جو ہے ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ تو نہیں، سو پاکستان کی سوورینٹی کے لیے کوئی خطرے کی علامت تو نہیں ہے، عوام باہر تو نہ نکل آئے گی۔ جب وہاں سے وہ چیزیں فلٹر ہو کے پھر وہ جائے گی۔ یوٹیوب پہ بھی ایسا ہوتا ہے، آپ کوئی بھی چیز اگر پھینکنا چاہے تو یوٹیوب اگر کچھ سینسٹیو آپ پھینکنا یس چاہے، یس یس، وہ آپ کو فوری طور پہ بتاتا ہے کہ بھائی یہ یہاں پہ مسئلہ ہے، آپ کسی کا بھی مٹیریل نہیں اٹھا سکتے، نہیں اٹھا سکتے۔ تو یوٹیوب، لیکن وہاں پہ کیونکہ بولنے پہ تو یورپ خود کہتا ہے کہ آزادی ہے، وہاں پہ تو اس قسم کی آزادی نہیں ہے، تو یہ سارا صورتحال جو ہے وہ اس طرح یہاں تک آئی ہے، اور اس پہ اب گورنمنٹ فائر وال لگا رہی ہے، اور فائر وال کے اندر لگانے کے جو پاکستان سافٹ ویئر جو ہاؤسز ہیں ان کی ایک ایسوسیشن ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں اب تک جو ہے وہ $30 کروڑ کا نقصان ہو چکا ہے۔ دیکھیں آپ کی بہت زیادہ جو چیزیں آن لائن ہوتی ہیں، آپ کی ایپ لگا لیں کہ اگر آپ نے جہاں گھر سے کوئی آپ نے کروانا ہے کہ آپ ٹیکسی کو بلانا ہے، اس کے لیے کرتے ہیں، کھانا آپ آرڈر نے کروانا گروسری ہے، منگوانی ہے، کوئی کچھ بھی بھی وٹ ایور، کچھ بھی منگوانا ہے تو آج کل تو آن لائن ہی ہے سب کچھ، تو وہ آن لائن سسٹم سلو ہو گیا۔ ہم ویسے بھی جو ہے وہ ہمارا ایک وتیرہ بن گیا کہ ہم چٹپٹی چیزیں جو ہے کھاتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں سارے، وہ بند ہوا، تو اب گورنمنٹ اس پروسیس پہ آ رہی ہے۔ اب یہ بتایا گیا کہ 14 اگست کو ایک تجربہ کیا گیا ہے، ابھی وہ تجربہ اتنا کامیاب نہیں ہوا، لیکن اس پہ بہرحال کہ گورنمنٹ کو تو چاہیے تھا کہ اعتماد میں لیتی۔ اس سے 2 چیزیں ہوں گی فیوچر میں، کہ ایک تو آپ ملکی سالمیت کے خلاف کوئی ایسی چیز جو ہٹ کر رہی ہوگی دنیا کے اندر، اس کو آپ اپلوڈ نہیں کر سکتے۔ دوسرے نمبر پہ آپ خفیہ جگہ پہ بیٹھ کے کوئی چیز اگر آپ کہیں سے اپلوڈ کر رہے ہیں تو وہ آپ کا ایڈریس بتا دیں گے، آئی پی ایڈریس، کہ یہ لاہور، اسلام آباد، کراچی، ملتان کہاں پہ بیٹھا ہوا بندہ کس جگہ سے یہ چیزیں اپلوڈ کر رہا ہے، اور وہاں پہ اس کو جو ہے وہ ٹریس کیا جا سکتا ہے۔ گورنمنٹ اپنے طور پہ اس کو جو ہے وہ سیکیور کرنا چاہ رہی ہے، لیکن ہم کیونکہ سیکیورٹی کے نام پہ بڑا اس کو مس یوز کرتے ہیں ہر چیز کو، تو اس لیے ہمیں ایک نا بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے ساری چیزوں کو۔ اس کو اب ہضم کر لیں گے عوام، اس کو بھی ہضم کر لیں گے، ہو سکتا ہے کہ اس کا بھی کوئی اور حل ڈھونڈ لیں آگے جا کے، لیکن ابھی جگاڑ لگانے میں ہم نمبر 1 ہیں، نمبر 1 ہے ساری، تو یہ کو کر رہی ہے۔ ابھی دیکھیں کہ ہو سکتا ہے کہ اسی ماہ کے آخر تک یہ صورتحال بہتر ہو جائے گی ساری چیزیں۔ ٹھیک ہو گیا سر جی، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا۔ ناظرین، آپ نے بسرا صاحب کی گفتگو سنی ہے، اور ان کے پاس خبر جو ہوتی ہے وہ پکی ہوتی ہے، ماشاءاللہ سینئر جرنلسٹ ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ اب اگر آپ نے کوئی بھی چیز اپلوڈ کرنی ہے تو بھائی جان وہ چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے گا اس کے اوپر، تو بی کیئرفل، اسپیشلی وہ چیز اپلوڈ مت کیجئے جس سے آپ کے ملک کی بدنامی ہو رہی ہے، آپ کے دین کی بدنامی ہو رہی ہے، اور جس سوسائٹی میں آپ رہ رہے ہیں اس کی بدنامی ہو رہی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ آپ نے ایسا کچھ کیا تو بھائی جان پھر وہ جو اس کے معاملات ہیں آپ کو خود ہی
भुगतने पड़ेंगे। आपके साथ इंशाल्लाह एक नई वीडियो में मुलाकात करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। ਹੋਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਹੋਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ